मियां नवाज शरीफ साहब इलाज के लिए लंदन गए थे। इनकी तरफ से बार बार कहा गया कि मैंने लंदन जाना है, और एक मौके पर कहा गया कि हर सूरत मियां नवाज शरीफ साहब लंदन जाएंगे क्योंकि उन्होंने इलाज करवाना है। तो मियां नवाज शरीफ साहब की टिकटें बुक हो चुकी थी 6 अक्टूबर की। मियां नवाज शरीफ को वो टिकटें कैंसिल करवाना पड़ी। उनको कहा गया कि नहीं, अभी नहीं। तो मियां साहब ने ये पूछा, क्या कहा, अभी नहीं या फिर कभी नहीं? लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब को कहा गया कि अभी नहीं, तरमीम मंजूर करवाएं फिर चले जाएं। मियां नवाज शरीफ साहब ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया तरमीम मंजूर करवाने में, और तरमीम मंजूर हुई तो मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी शादियाने पर शादियाने बजा रहे हैं। लेकिन इस तरमीम का मुस्तकबिल बिल्कुल ही तारीक नज़र आता है। वो क्यों तारीक नज़र आता है? इसलिए कि याया आफरीदी की तरफ से वो कमेटी बहाल कर दी गई है जिसके लिए इनकी तरफ से बड़ा कुछ किया गया था। याया आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने, उसके बाद पहला ऑर्डर उनकी तरफ से यही आया कि वो कमेटी बहाल की जाती है जो सदारती आर्डीनेंस के ज़रिए इन लोगों की तरफ से बनाई गई थी। मुनीब अख्तर को उससे बाहर कर दिया गया था याया आफरीदी की तरफ से। उस कमेटी में दोबारा से मुनीब अख्तर को शामिल कर लिया गया है। जैसे मंसूर अली शाह के दो ही मुतालबात थे। एक तो उन्होंने कहा कि फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई जाए, जो बुला ली गई। दूसरा उनकी तरफ से कहा गया कि इसमें कमेटी को मैं तभी मानूंगा जब फुल कोर्ट मीटिंग बुला ली जाएगी, और उनका ये मुतालबा भी पूरा हो गया। कमेटी की मीटिंग बुला ली गई और प्रोसीजर कमेटी में तब्दीली भी कर दी गई। फौरी तौर पर जस्टिस याया आफरीदी की तरफ से जैसे ही उन्होंने चाय संभाला, सबसे पहला हुक्म यही दिया, अमीनुद्दीन ख़ान को कमेटी से निकाला। मुस्लिम लीग नून की तरफ से शादियाने बजाए जा रहे थे, इस पर खुशी का इजहार किया जा रहा है। लेकिन अब इस तरमीम का मुस्तकबिल तारीक नज़र आता है। किसी भी वक्त तरमीम को उड़ा के रख दिया जाएगा। तो याया आफरीदी कितने जुर्रतमंद होंगे, कितने दिलेर होंगे, इस हवाले से तो कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन वो सीधे रहेंगे, राह रास्त पर रहेंगे। एक तो वो ख़ुद पठान है और उनका तल्लक भी अफरीदी ख़ानदान से है। पठान उनको इधर उधर नहीं जाने देंगे। बहरहाल शुरू में हर जज बहुत बड़े जज्बाती बयान देता है, फ़ैसले करता है, इक़दाम उठाता है, और उसके साथ साथ फिर उसकी भी पसपाई शुरू हो जाती है और वो फिर वही कुछ करने लग जाता है जो काजी फैसल साहब की तरफ से चीफ जस्टिस बनने से बहुत पहले ही कर दिया गया था। आ जाता है मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ। ये भी कहा गया कि मियां नवाज शरीफ साहब तरमीम का जश्न मनाने के लिए 5 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान से बाहर जाएंगे। लेकिन अब कहा जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ ने 5 रोज़ा दौरे का नहीं कहा था, बल्कि 5 ममालिक के दौरे का कहा था। मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से दौरे की बात तो अब की गई है, पहले से ये कह रहे थे कि इलाज के लिए जाना है लंदन। तो लंदन मियां नवाज शरीफ साहब पहुँच गए। मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स की तरफ से उनका वालिहाना इस्तकबाल किया गया। इस्तकबाल तो किया जाना था। एक और ख़बर भी है कि मियां नवाज शरीफ के घर घुस गए वो लोग जो मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ पहले ही वहाँ पे मुजाहरे करते रहे हैं। उन्होंने घर में घुसकर क्या कहा, क्या किया होगा, क्या कहा होगा। बहरहाल मियां नवाज शरीफ साहब के वो फ्लैट्स चोरी के हैं। उन्होंने डाका जनी से, राहजनी से पैसे कमाए, अपने फ्लैट्स बनाए, लेकिन किसी को कोई हक़ नहीं पहुँचता कि चोर के घर में भी इस तरह से घुस जाए। ये सिर्फ़ और सिर्फ कानून नाफज करने वाले इदारों का काम है, थानेदार का काम है, पुलिस का काम है। बहरहाल चलते हैं मियां नवाज शरीफ साहब के इलाज की तरफ। मियां नवाज शरीफ साहब, जैसा कि हमने कहा कि अल्लाह खैर करे, लेकिन खैर नहीं है। मियां नवाज शरीफ साहब हमेशा लंदन में इलाज के लिए जाते रहे। पिछले दिनों नहीं बल्कि 2019 में मियां नवाज शरीफ साहब इलाज के लिए गए तो 3-4 साल के बाद वहाँ से उनकी उस वक्त वापसी हुई जब काजी फैसल की तरफ से यकीन दिला दिया गया कि मैं आ गया हूँ, आप भी आ जाएं। मियां नवाज शरीफ आ गए। अब काजी फैसल साहब गए तो मियां नवाज शरीफ साहब भी चले गए। तो लंदन में गए तो उन्होंने इलाज अपना करवाना है लंदन में। लेकिन अब कहा जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब कल चेकअप कराएंगे। मियां नवाज शरीफ कल ही चेकअप के फ़ौरी बाद मियां नवाज शरीफ साहब मज़ीद चेकअप के लिए, इलाज के लिए लंदन से अमेरिका चले जाएंगे। गोया जो उनका जाते ही पहला चेकअप हुआ है, बुनियादी चेकअप हुआ है, क्या डॉक्टरों ने उनको जवाब दिया कि मियां साहब हमारे पास इस बीमारी का इलाज नहीं है, जाएं और अमेरिका से जाके इलाज करवाएं।
تو میاں نواز شریف صاحب امریکہ جا رہے ہیں، تو کیا میاں نواز شریف صاحب علاج کے لیے امریکہ جا رہے ہیں؟ 5 دن کے لیے گئے ہیں، 5 ممالک کے دورے پر ہی گئے ہیں۔ 5 ممالک کا دورہ تو میاں نواز شریف صاحب کے علاج کے بعد شروع ہونا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کا علاج کب ختم ہوگا؟ میاں نواز شریف صاحب لندن سے دوائی لینے گئے تھے، صرف دوائی لینے گئے تھے، وہاں پہ انہوں نے نہ کوئی ٹیکہ لگوایا، نہ انہوں نے کوئی ڈرپ لگوائی، نہ وہاں پہ یہ داخل ہے ہاسپٹل میں۔ لیکن میاں نواز شریف دوائی کھاتے رہے، ان کا ڈاکٹر دنان ان کے ساتھ تھا، وہ شاید ان کو نسخے لکھ کے دیتا رہا، اس کے ساتھ ساتھ وہ ان کی مالش اور پالش بھی کرتا رہا۔ تو میاں نواز شریف صاحب اب جب امریکہ جائیں گے تو کب واپس آئیں گے؟ مہینے بعد، 2 مہینے بعد، سال بعد، 2 سال بعد، یا پھر میاں نواز شریف صاحب انتظار کریں گے اپنے چوتھی بار وزیر اعظم کے یقین دہانی کا، کہ ان کو یقین دلا دیا جائے کہ میاں صاحب آئیں، یہ انتخابات ہم نے کروا دیے ہیں، 2/3 اکثریت آپ کے سر ہم نے منڈ دی ہے، تو آئیں آپ اقتدار میں بیٹھیں۔ تو اس یقین دہانی کے بعد، یقین دہانی نہیں بلکہ یہ سارے اقدامات کے بعد میاں نواز شریف صاحب کے لیے پلیٹ میں اقتدار موجود ہو اور وہ پاکستان چلے آئیں۔ ہمارے ساتھ ہیں مطلوب وڈائے صاحب، ان سے پوچھتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کس لیے گئے ہیں؟ دوائی لینے گئے ہیں یا پاکستان سے فرار ہو کے چلے گئے؟ جناب مطلوب وڈائے صاحب۔ جی عمران صاحب، شکریہ آپ کے کال کرنے کا۔ میں نے شاید 1 آدھ دن پہلے ہی آپ سے بات ہو رہی تھی، تو میں نے کہا تھا کہ میاں صاحب بھاگ رہے ہیں، تو وہ بھاگ جائیں گے۔ وہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے، چیف جسٹس ہوتے ہوئے تو ملک میں رہ سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی قاضی فائز عیسیٰ جائیں گے وہ اس ملک سے بھاگ جائیں گے۔ میں نے آپ سے کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا۔ جی جی۔ اور مجھے یہ پتا کیوں ہے، اس لیے کہ میں ایک سیاسی طالب علم ہوں، میں ایک پالیٹکس کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں یہ جانتا ہوں، میں سیاست کا اتنا کارکن ہوں، میں یہ چیزیں جانتا ہوں۔ کیونکہ میاں صاحب ہمیشہ جب وہ کرکٹ کھیلا کرتے تھے، جب وہ نوجوان تھے، تو ان کے ساتھی حامد میر، پی جے میر اور یہ سارے جو اس زمانے میں تھے، یہ بتاتے ہیں کہ میاں صاحب کبھی اس میچ میں نہیں کھیلتے تھے جس میچ میں امپائر ان کا اپنا نہیں ہوتا تھا۔ وہ اپنے ساتھ گاڑی پہ بٹھا کے لاتے تھے امپائر کو۔ جی تو وہ جب لاسٹ ٹائم بھی آئے تو 13 مہینے پہلے، 14 مہینے پہلے، وہ قاضی صاحب چیف جسٹس بن گئے تھے، اور اس کے 4 دن کے بعد میاں صاحب وارد ہوئے پاکستان میں۔ اور اتنا بھی نہیں، جیسے ہی وہ اسلام آباد اترے تو وہ جہاز سے باہر نہیں آئے، بلکہ جو شناختی کارڈ کا عملہ ہے، ناظرہ کا عملہ ہے، ان کی تصدیق کے لیے، کچھ ضمانت کے لیے پیپر درکار تھے، جہاز کے اندر وہ سارا سسٹم لے کے گئے، وہ تھرم آپریشن اور دوسری چیزیں کرنے کے لیے۔ تو یعنی انہیں اس قدر سہولتیں ایئرپورٹ پر ہی میسر ہو گئی۔ تو پھر وہ، کیونکہ میاں صاحب کے آنے سے پہلے جب قاضی صاحب چیف جسٹس نہیں بنے تھے تو لندن میں ان کی ملاقات ہوئی تھی، جس کی تشہیر ساری دنیا نے دیکھی، اخبارات میں اور ٹی وی فوٹیج میں۔ جی امان صاحب، یہ جو ہوتا ہے نا جی، ایک تو بات یہ ہے کہ میاں صاحب 13 مہینے پاکستان رہے، نہ پلیٹلیٹس گری، نہ دل کی تکلیف، نہ کمر کی تکلیف، نہ کچھ بھی انہیں پرابلم نہیں ہوئی۔ جیسے ہی میاں صاحب کا ہدف پورا ہوا، یا مطلب ہدف ناکام ہوا، جو بھی ہوا، جو بھی ہاتھ ان کے ساتھ بائی کر گئے، جو بھی ہوا، لیکن اس کے باوجود یا اسٹیبلشمنٹ کری، اب میاں صاحب پوری سیاست کریں گے، اور وہ سیاست ہوگی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے مخالف سیاست کریں گے، بیان دیں گے، بیانیاں بنائیں گے، اور وہ پھر ایک مجاہد بن کے، پھر ایک انقلابی لیڈر بن کے، وہ اپنی، اب ان کا خود وزیر اعظم بننے کے تو چانس دور تک، حد نگاہ تک نظر نہیں آتے، لیکن وہ اپنی بیٹی کو وزیر اعظم بننا ضرور دیکھنا چاہتے ہیں، اور مجھے کبھی یقین ہے کہ اب اس کو سپورٹ کریں گے باہر بیٹھ کے، انقلابی لیڈر بن کے۔ اچھا تو دیکھیں، کیونکہ پاکستان کے عوام ہے نا، وہ مولا جٹ اور نوری نات کی قسم کے
جو چیزیں پسند کرتے ہیں. اس لیے اب جو ہے میاں صاحب، بڑے میاں صاحب، انہیں نوری نقد بننا ہوگا. جی تو واپسی کا کوئی امکان نہیں جلدی ان کا؟ واپسی کے لیے جی واپسی ان بھول جاؤ. جی بہت شکریہ چودھری صاحب. تو جی میاں نواز شریف صاحب مطلوب ریس صاحب کے کہنے کے مطابق پاکستان سے باہر گئے ہیں نہ آنے کے لیے. اللہ حافظ.